गुज़िश्ता 4 रोज़ में कोरोना के नए केसेस में कमी आई। कारोबार खुले रहेंगे। SOPs पर अमल करवाया जाएगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में इजलास में मुत्तफ़िका फैसला। आर्मी चीफ और कई वज़रा भी मौजूद थे। वज़राए आला और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की वीडियो लिंक पर शिरकत। इमरान खान का कोरोना से निपटने के लिए कौमी यकजहती पर जोर। अस्पतालों में बेड्स, दवाएं, ऑक्सीजन की दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत। शदीद मुतासरा इलाकों में 2 हफ्तों के लिए लॉकडाउन नाफिज। रेंजर्स, पुलिस और इंतजामिया ने 41 हसास यूसीस बंद करा दी। जमशेद क्वार्टर्स, ईसा नगरी, बहादुराबाद, तारिक रोड, करतबा मार्केट और दीगर इलाकों में दुकानों की बंदिश। उधर कई इलाकों में लॉकडाउन के अहकामात की खिलाफ वर्जी। मोहम्मद अली सोसाइटी और बहादुराबाद में शाम 7 के बाद भी कारोबार चलता रहा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में भी मखसूस इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन। कोरोना के फैलाव के हवाले से हॉट स्पॉट एरिया सील। मुतालिका इलाकों में आमदोरफ्त बंद। ज़रूरी काम के लिए सिर्फ एक शख्स को आने और जाने की इजाज़त। सील मकामात में तमाम सरकारी और निजी दफातर, शॉपिंग मॉल्स बंद रहेंगे। सरकारी मुलाजिम, हेल्थ प्रोफेशनल्स, जजेस और मीडिया पर्सन्स को आमदोरफ्त की इजाज़त। पेट्रोल का बहरान, शिकंजे में लाई जाएगी मुलव्विस कंपनियां और जिम्मेदारान। वज़ीर आज़म का बहरान में मुलव्विस कंपनियों के लाइसेंस मनसूख और जिम्मेदारों की गिरफ्तारी का हुक्म। इमरान खान का कहना है ज़ख़ीरा शुदा पेट्रोल जबरी तौर पर मार्केट में सप्लाई किया जाए। ओगरा ने तहकीकाती रिपोर्ट में बहरान की जिम्मेदारी पेट्रोलियम यूनियन पर आयद कर दी। नो ऑयल मार्केटिंग कंपनियां जानबूझकर पेट्रोल बहरान पैदा करने की जिम्मेदार करार। मुराद अली शाह ने पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि K4 मंसूबे को वज़ीर आज़म ने रुकवाया। दुनिया इमरान खान के मॉडल को नहीं मानती, अपने फैसलों से ना मुकरें। वज़ीर आज़म के दौरे का पता चला तो प्रोटोकॉल देने के लिए मसरूफियात तर्क कर दी, मगर वफाकी हुकूमत का खत आया कि इमरान खान का निजी दौरा है। मुस्लिम लीग नून की जहांगीर तरीन के साथ राबतों की तरदीद। राना सनाउल्लाह ने प्रोग्राम हार्ट टॉक में कहा कि नवाज शरीफ के राबते की खबर गलत है। तरीन भी ऐसा इरादा नहीं रखते। फवाद चौधरी बोले उनकी जहांगीर तरीन से बात हुई है, वो ऐसा कुछ नहीं कर रहे। उधर जराये के मुताबिक मुश्तरका दोस्त की जहांगीर तरीन की नवाज शरीफ से मुलाकात कराने के लिए कोशिशें जारी हैं। नून लीग की शराइत आड़े आ रही हैं। हुकूमत के अंदर दरार पड़ रही है। अददी अक्सरियत तेजी से मुतासिर हो सकती है। शाहिद हक्कान अब्बासी की प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू। बोले हुकूमत के हालात मुश्किल हैं, लगता नहीं कि अख्तर मिंगल इस बार मौक़िफ़ बदलेंगे। मुल्क के मौशी हालात ही हुकूमत में तब्दीली लेकर आएंगे। वो कुरैशी को बतौर वज़ीर आज़म कबूल करने के मुतालिक नून लीग की किसी पॉलिसी से आगाह नहीं। जस्टिस काजी फायज ईसा केस हतमी मराहिल में दाखिल। फरोग नसीम के दलाइल मुकम्मल। जस्टिस फायज ईसा की अहलिया सरीना ईसा का वीडियो लिंक पर बयान रिकॉर्ड। कहा कंप्यूटराइज्ड शनाख्ती कार्ड 2003 में बनाया। काजी फायज तब जज नहीं थे। बरतानिया में पहली जायदाद 2004 में खरीदी। पैसा बैंक अकाउंट से अपने नाम से लंदन भेजती रही। फिर मजीद 2 जायदादें खरीदी। बरतानिया और पाकिस्तान में टैक्स देती रही। खैबर पख्तूनख्वा का 979 अरब रुपए का सरप्लस बजट आज पेश किया जाएगा। सूबाई महसूलात से 56 अरब रुपए वसूल होंगे। बिजली के खालिस मुनाफे से 25 अरब, खालिस मुनाफे के बकाया जात से 10 अरब रुपए मिलेंगे। बंदोबस्ती इलाकों के अखराजात का तखमीना 488 अरब, जमशुदा इजला का 86 अरब लगाया गया। उधर गवर्नर बलूचिस्तान ने सूबाई असम्बली का बजट इजलास 20 जून को तलब कर लिया। बजट का हजम 400 अरब से जायद होने का इम्कान। चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट जस्टिस जमाल खान मंदोखेल कोरोना से सेहतयाब। टेस्ट मनफी आ गया। चीफ जस्टिस के खानदान के कोरोना से मुतासरा दीगर अफराद के टेस्ट भी मनफी आ चुके। उधर वजीर रेलवे शेख रशीद भी सेहतयाब होने लगे। मिलिट्री अस्पताल अमले के साथ सेल्फी।
فیملی ذرائع کے مطابق شیخ رشید 2 دن سے بغیر آکسیجن ٹرائل پر ہیں۔ جو لوگ کورونا کو شکست دے چکے وہ دیگر مریضوں کی زندگیاں بھی بچائیں اور نیکیاں کمائیں۔ صحت یاب ہونے والے افراد پلازماتیہ کر کے شدید بیمار افراد کی زندگی بچا سکتے ہیں۔ 0334192026 پر واٹس ایپ پیغام بھیجیں۔ 92 نیوز پلازماتیہ کرنے میں آپ کی مدد کرے گا۔ ڈیکسامیتھازون کرونا کے عام مریضوں کے لیے ٹھیک نہیں۔ ماہر امراض سینہ ڈاکٹر مبین اقبال کا کہنا ہے کہ جو وینٹیلیٹر یا آکسیجن پر نہ ہوں انہیں یہ دوا نہیں دینی چاہیے۔ ادھر ڈاکٹر ظفر مرزا کی ہدایت پر ڈریپ کی ایڈوائزری جاری۔ ڈیکسامیتھازون انجیکشن کی صرف ڈاکٹر کے نسخے پر فروخت کی اجازت۔ دوسری جانب ڈیکسامیتھازون مارکیٹ سے غائب، بلیک میں بکنے لگی۔ عوام آج جمعے کے دن کو یوم توبہ اور یوم دعا کے طور پر منائے۔ علماء اور مشائخ کی اپیل، کہتے ہیں کہ لبوں کو ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سجائیں، پیشانیوں کو سجدوں سے روشن اور آنکھوں کو آنسوؤں سے تر کیجیے، اللہ سے معافی مانگیے اور کرونا سے نجات بھی۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی بھی کرونا سے نجات کے لیے آج یوم دعا منانے کی اپیل۔ کرکٹ ورلڈ کپ 2011 کا فائنل فکس تھا۔ سری لنکا کے سابق وزیر کھیل نے نیا پینڈورا باکس کھول دیا۔ التھا کاماچے کہتے ہیں کہ ہم نے 2011 کا ورلڈ کپ فائنل فروخت کیا تھا۔ سری لنکن کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان کمارا سنگاکارا کا رد عمل، کہتے ہیں اگر سابق وزیر کے پاس ثبوت ہیں تو ICC کو فراہم کریں۔ ورلڈ کپ 2011 کے فائنل میں بھارت اور سری لنکا مد مقابل تھے۔ اور امریکی اداکارہ کرسٹن سٹیورٹ فلم سسپینڈ میں لیڈی ڈیانا کے کردار میں نظر آئیں گی۔ فلم کی شوٹنگ آئندہ برس شروع ہوگی۔ کرسٹن سٹیورٹ فلم ٹوائلائٹ ساگا میں بہترین اداکاری کے جوہر دکھا چکی ہیں۔ ایک اہم عوامی مسئلے کا ذکر کیا جائے۔ نجی آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کے پاس تیل کی تھی وافر مقدار، پھر بھی کیا معصوم شہریوں کو خار۔ 18 روز کچھ نہ کر سکے حکومتی عہدیدار۔ انکوائری رپورٹ نے پیٹرول بحران پیدا کرنے والوں کا کچا چٹھا کھول دیا ہے۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے مئی کے مقابلے میں 10 جون تک سپلائی 40% کم کی۔ رپورٹ کے مطابق ہیسکول کمپنی کے سٹاک میں 30,758 ٹن پیٹرول موجود تھا۔ گو کمپنی کے سٹاک میں 1,02,099 ٹن پیٹرول موجود تھا۔ اٹک پیٹرولیم کے سٹاک میں 2,923 ٹن پیٹرول موجود تھا۔ ٹوٹل پارکو کے سٹاک میں 3,768 ٹن پیٹرول موجود تھا۔ شیل پاکستان 4,371 اور تاج گیسولین کے سٹاک میں 998 ٹن پیٹرول موجود تھا۔ اوگرا نے پیٹرول بحران کی ذمہ داری پیٹرولیم ڈویژن پر عائد کر دی ہے۔ اس پر بات کرتے ہیں بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی۔ سہیل اقبال بھٹی، یہ تمام تر فیکٹ اینڈ فگر تو سامنے آ گئے، لیکن 16 جون کو جو معاون خصوصی برائے پیٹرولیم ہیں ندیم بابر، ان کا یہ بیان آیا تھا کہ پہلے جو پیٹرول ہے وہ صرف پیٹرول پمپ مالکان نے چھپایا ہے۔ اب اس رپورٹ کو اگر دیکھیں تو کس کی نااہلی ثابت ہوتی ہے، کون قصوروار ٹھہرتا ہے؟ دیکھیے، جہاں تک ندیم بابر صاحب کے بیان کا تعلق ہے اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پیٹرول کے پمپ کے مالکان تھے 10 سے 15,000 20,000 لیٹر وہ پیٹرول رکھتے ہیں اور وہاں پر اس کی ہولڈنگ کر نہیں سکتے 1 دن سے زیادہ یا 2 دن سے زیادہ۔ لیکن جو انکوائری رپورٹ آئی ہے اس نے تو حقائق بالکل سامنے منظر عام پر لے کے آگے، لیکن اس کے باوجود کہ 18 روز گزر چکے ہیں، پیٹرول کا مسئلہ مکمل طور پر حل نہیں ہوا۔ ایک ادارہ دوسرے ادارے پر ذمہ داری عائد کر رہا ہے، لیکن جو انکوائری رپورٹس کے اندر فائنڈنگز ہیں جس نے سب نے اس انکوائری کمیٹی کے 8 ممبران نے اس کو ویریفائی کیا ہے، اس کے مطابق آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کے پاس پیٹرول وافر مقدار میں موجود تھا، جو ملک کے اندر جون کے اندر جو عوام کی پیٹرولی مصنوعات کی ابتدائی 15 سے 20 ڈوز کے دوران صارفین کی طلب سے اس کو پورا کر سکتے تھے، کیونکہ مئی کے اندر بھی ان کمپنیوں نے جو پیٹرولی مصنوعات کی فروخت کی، جون میں انہوں نے بجائے اس کے کہ اب کورونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن نرم ہوا تھا، اب مارکیٹ ایکٹیویٹیز اکنامک ایکٹیویٹیز بڑھنی تھی، لیکن انہوں نے 40% سپلائی جون میں کم کی، چونکہ 1 جون سے قیمت کم ہوئی تھی۔ جو 92 نیوز کو یہ ایکسکلوسیولی یہ انکوائری رپورٹ موصول ہوئی، اس کے مطابق ہیسکول آئل مارکیٹنگ کمپنی کے سٹاک میں 30,758 ٹن پیٹرول موجود تھا۔
गो ऑयल मार्केटिंग कंपनी के स्टॉक में 1,02,099 टन, अटक पेट्रोलियम के स्टॉक में 2,923 टन, टोटल पार्को के स्टॉक में 3,768 टन पेट्रोल मौजूद था।